बल्दियाती इलेक्शन की तैयारी। लाहौर की नई हल्का बंदियां जारी। सूबाई दारुल-हुकूमत में मजमूई तौर पर 433 यूनियन काउंसिल्स कायम। मॉडल टाउन में सबसे ज्यादा 77 और शालामार टाउन में 72 यूनियन काउंसिल्स बनाई गई। सिटी टाउन में 69, ड्रावी टाउन में 52 और रिश्ता टाउन में 40 यूनियन काउंसिल्स कायम। अल्लामा इकबाल टाउन में 37, रायवन सिटी में 32, सदर कैंट में 29 और वाहगा टाउन में 25 यूनियन काउंसिल्स होंगी। शहरी 23 जून तक नई हल्का बंदियों पर अपने बाकायदा एतराज़ात दायर कर सकते हैं। शहरी 23 जून तक एतराज़ात दायर कर सकते हैं। तमाम एतराज़ात निपटाने के बाद हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त 10 अगस्त को जारी होगी। वफाकी बजट 8 या 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। IMF के साथ PSDP और बजट मुज़ाकरात दोबारा शुरू होना ताख़ीर की वजह करार। कौमी असम्बली के बजट इजलास का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन अब तक जारी न हो सका। हुकाम कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट का कहना है कि हमें अभी तक कौमी असम्बली बजट इजलास की तलबी का समन नहीं मिला। जब तक बाकायदा नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा अरकान असम्बली को आगाह नहीं कर सकते। ऐवान सदर के तर्जुमान ने बजट इजलास 5 जून को तलब करने का एलामिया जारी किया था। तवानाई बचत प्रोग्राम का हुकूमत को फायदा ना हो सका। पेट्रोल की माहाना बुनियाद पर फरोख्त में कमी ना हो सकी। गुज़िश्ता बरस के मुकाबले में पेट्रोल की फरोख्त में सिर्फ 12% कमी हुई। ज़राए के मुताबिक मई और अप्रैल में बदस्तूर 6,20,000 टन पेट्रोल फरोख्त हुआ। माहाना बुनियाद पर डीजल की फरोख्त में 17% कमी हुई। माहाना बुनियाद पर फर्नेस ऑयल की फरोख्त में 79% कमी। मई में फर्नेस ऑयल की फरोख्त सिर्फ 30,000 टन रही। अप्रैल में फर्नेस ऑयल की फरोख्त 1,40,000 टन थी। वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेर सदारत इजलास महकमा इमरजेंसी सर्विसेज की जारी तरक्याती स्कीमों की पेशरफ्त का तफसीली जायजा। सूबाई वज़ीर सलमान रफीक का कहना है महकमा इमरजेंसी सर्विसेज की इस्तेदाद कार में बातदरीज इजाफा कर रहे हैं। एयर एम्बुलेंस सर्विस, नए रेस्क्यू स्टेशन का क़याम, सैलाब और दीगर इमरजेंसी सर्विसेज के लिए जदीद सामान की खरीदारी का सिलसिला जारी है। PHA का ई गवर्नेंस के फ़रोग़ के लिए अहम इकदाम। DG राजा मंसूर अहमद का PHA के ज़ेर इंतज़ाम दफातर को मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज करने का हुक्म। PHA की रोज़मर्रा ख़त किताबत ई-फास सिस्टम के ज़रिए की जाएगी। DG PHA राजा मंसूर अहमद का कहना है डिजिटल सिस्टम से स्टेशनरी और प्रिंटिंग अखराजात कम होंगे। PHA के तमाम दफातर में कारोबारी अमूर वज़रिया ई-बिज़ ऐप सर अंजाम दिए जा रहे हैं। गैर इस्तेमाल शुदा बिजली यूनिट्स की मद में खरबों रुपए की वसूली। हाईकोर्ट में चैलेंज मफाद आमा की दरख्वास्त शहरी उशबा कामरान ने दायर की। दरख्वास्त में नेपरा वफाकी हुकूमत समेत दीगर को फरीक बनाया गया। हुकूमत ने बिजली बिलों में कैपेसिटी चार्जेस पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर वसूल किए। मकामी इन्वेस्टर्स को डॉलर्स के तनासुब से कौमी ग्रिड से अदायगी गैर आइनी है। अदालत सिस्टम में आने वाली बिजली के तहत अदायगियों का हुक्म दे। दरख्वास्त में इस्तदा। अदालती अहकामात के बावजूद DC की जानिब से प्रॉपर्टियों के कब्जे दिलवाने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। हाई कोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद अब्दुल रज़ाक को कल ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मिस आलिया नीलम ने मोहम्मद यार की दरख्वास्त पर समाअत की। क्या DC खुद बुलाने आया था? चीफ जस्टिस का इस्तफसार। रीडर के जरिए कॉल पर बुलवाया था। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। DC कैसे अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी कर सकता है? चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। CCTV एहलकारों की जानिब से मियाँ बीवी और 3 साला बच्ची को घर से उठाने का मामला। हाई कोर्ट ने CCTV कैमरों का वीडियो रिकॉर्ड महफूज करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। फुटेज कटवाना और महफूज बनाना हाई कोर्ट का काम नहीं है। जस्टिस शहराम सरवर के रिमार्क्स। ट्रायल अदालत के पास फुटेज महफूज रखवाने समेत लातदाद अख्तियारात हैं। अदालत की दरख्वास्त गुजार को ट्रायल कोर्ट से रजू करने की हिदायत। माली तंगी भी बाप की नान नुफ़्का की ज़िम्मेदारी ख़त्म नहीं कर सकती। लाहौर हाई कोर्ट का अहम फैसला। नान नुफ़्का बाप पर सिर्फ कानूनी ही नहीं बल्कि इखलाकी और मजहबी ज़िम्मेदारी भी है। तहरीरी फैसला जारी। फैसले के मुताबिक
کسی نجی معاہدے یا راضی نامے سے نابالغ بچے کا نان نفقہ حق ختم نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت نے فیملی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے باپ اختر حسین کی پٹیشن خارج کر دی۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے 15 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ اداکارہ مومنہ اقبال سے پھڈا مہنگا پڑ گیا۔ ایم پی اے ثاقب چدھڑ کے اثاثوں کی تفصیلات کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر۔ ثاقب چدھڑ کے خلاف اسپیکر پنجاب اسمبلی کے پاس نااہلی کی درخواست دائر کی جا چکی۔ درخواست گزار کا موقف ثاقب چدھڑ کی رکنیت برقرار رہنے یا نہ رہنے کی جانچ پڑتال کے لیے انتخابی ریکارڈ کا معائنہ ناگزیر ہے۔ درخواست کا متن ثاقب چدھڑ کے کاغذات نامزدگی اور اثاثوں کی تصدیق شدہ نقول کی فراہمی کی استدعا۔ گلبرگ کے علاقے حسین چوک کے قریب انڈیگو ہوٹل میں آتش زدگی کا واقعہ۔ ریسکیو فائر فائٹرز نے آگ پر قابو پا لیا۔ آگ انڈیگو ہوٹل کی بلائی منزل پر لگی تھی۔ انڈیگو ہوٹل میں اس سے پہلے بھی آگ لگی تھی۔ گیارہویں جماعت کی درسی کتب کی ایلوکیشن تاخیر کا شکار۔ بر وقت ایلوکیشن نہ ہونے سے درسی کتب کی پرنٹنگ کا عمل تاحال شروع نہ ہو سکا۔ پرائیویٹ کالجز میں پری انٹر کلاسز شروع۔ طلباء اور والدین میں تشویش بڑھنے لگی۔ پبلشرز کا کہنا ہے بر وقت ایلوکیشن سے مئی سے کتب مارکیٹ میں دستیاب ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ فیکٹا حکام کا کہنا ہے درسی کتب کی ایلوکیشن اسی ہفتے مکمل کیے جانے کا امکان ہے۔ میٹرک اور انٹر کے امتحانی داخلہ فارم پیپر لیس کرنے کا فیصلہ۔ امیدواروں کو آن لائن اپلائی کرنے کے بعد مینول داخلہ فارم جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ داخلہ فارم پیپر لیس ہونے سے لاکھوں طلباء اور والدین کو بورڈ آفس کے چکروں سے نجات مل جائے گی۔ ڈیجیٹل داخلہ پالیسی کا حتمی فیصلہ آئندہ پنجاب بورڈ چیئرمین کمیٹی کے اجلاس میں ہوگا۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس نے تنخواہوں اور پینشن میں 10% اضافہ مسترد کر دیا۔ تنخواہوں اور پینشن میں کم از کم 50% اضافہ کرنے کا مطالبہ آگیگا نے چارٹر آف ڈیمانڈ وزیر اعظم، صدر، وزیر خزانہ اور چیئرمین سینٹ کو ارسال کر دیا۔ ہاؤس رینٹ، میڈیکل اور کنوینس الاؤنس میں 5 گنا اضافہ کیا جائے، ملازمین کا مطالبہ۔ پی پی ایس سی نے پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی میں انفورسمنٹ آفیسر کے حتمی نتائج کا اعلان کر دیا۔ لاہور ڈویژن میں انفورسمنٹ آفیسر کی 19 اسامیوں پر 19 امیدوار حتمی طور پر کامیاب قرار۔ بہاولپور ڈویژن میں 11 اسامی پر 11 امیدوار حتمی طور پر کامیاب ہوئے۔ کامیاب امیدواروں کی فہرستیں پنجاب پبلک سروس کمیشن کی ویب سائٹ پر بھی دستیاب۔ سیکرٹری افضال احمد نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اور گرمی کے ستائے شہریوں کے لیے خوشخبری، آج سے 5 جون تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان، چند مقامات پر ژالہ باری کی بھی پیش گوئی۔ پی ٹی ایم نے صوبہ بھر کے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو الرٹ جاری کر دیا۔ ڈی جی عمر جاوید بولے، شہری آسمانی بجلی سے بچاؤ کے لیے محفوظ مقامات پر رہیں، سیاح شمالی علاقہ جات کے سفر میں احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔